आखिरकार आईएमएफ ने हुकूमत का पोल खोल दिया और आईएमएफ ने कह दिया इलामिया में कि पाकिस्तान हुकूमत के साथ हमारा कोई मायदा नहीं हुआ। हम संजीदा हैं। इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान साहब को मुस्बत इशारा दे दिया, उसके नताइज भी आना शुरू हो चुके हैं। तहरीक इंसाफ के लिए रात को अदालत खुल गई और फैसला आ गया कि इलेक्शन करवाने होंगे। आखिर ऐसे क्यों हुआ? जनरल बाजवा ने इतराफ़ कर लिया कि हाँ, मैंने इमरान खान की हुकूमत ख़त्म की थी और रजीम चेंज हुआ था। इमरान खान का रद्द-ए-अमल क्या आया और क्या जावेद चौधरी ने झूठ लिखा या जनरल बाजवा ने सच बताया था? आज की हम इन अहम खबरों के ऊपर आपसे तफसीली बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। गुज़श्ता रोज़ की जो स्टोरी थी आईएमएफ का और हुकूमत पाकिस्तान के मायदे के हवाले से, उसकी फॉलो अप स्टोरी करूँगा, जिसमें आईएमएफ ने वापस जाके बाज़ाब्ता तौर के ऊपर अपने प्लेटफार्म पे एक एलामिया जारी किया है और उस एलामिया के मुताबिक हुकूमत का ये पोल खुल चुका है कि क्या आईएमएफ और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान मायदा हुआ या नहीं। और ख़ासकर हुकूमत ने यह दावा भी किया है कि शायद इमरान खान ने मायदे के ऊपर दस्तखत कर दिए। ये पूरी कहानी क्या है, इसके ऊपर मैं सबसे पहले ही इसी मौजू के ऊपर बातचीत करूंगा। इलामिया में आईएमएफ ने यह लिखा है कि हमारी बातचीत ज़रूर हुई लेकिन मायदा हतमी नहीं हो सका। वर्चुअल मीटिंग्स यानी कि वीडियो लिंक के ज़रिए आइंदा भी होंगी। हमने वाशिंगटन के हवाले से भी कुछ नहीं कहा ये कब आएंगे और क्या चीज़ें होंगी। ताहम हमने जो इनको शराइत कही थी अभी तक इन्होंने उसके ऊपर मुकम्मल तौर के ऊपर अमल नहीं किया। जब अमल हो जाएगा तो फिर हम इनके साथ मायदा करेंगे। उस अमल में तमाम सियासी जमातों के और इंक्लूडेड इमरान खान के दस्तखत भी ज़रूरी हैं। लेकिन हुकूमत अगर ये मायदा हो जाता, अगर ये मुस्बत बात होती तो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती, इसहाक डार साहब उसके ऊपर ट्वीट करते, आईएमएफ अनाउंस करता, सारी चीज़ें होती और बाज़ लोग तो मायदे की कामयाबी के ऊपर एक दूसरे को मुबारकबाद भी देते, मिठाई और लड्डू भी खा लेते। ये बात दुरुस्त है कि बातचीत हुई है लेकिन ये मायदा आईएमएफ के साथ अभी तक नहीं हो सका। उस मायदे की जो शराइत हैं उनका बोझ गरीब आवाम फिर से उठाएगी, उसको बोझ बर्दाश्त करना पड़ेगा। वो गरीब आदमी जिसको पता ही नहीं और उसके नाम के ऊपर मुल्क के अंदर कर्जा लिया जाता है, उसको बेनिफिट कोई नहीं होता। लोग पूछते हैं कि टर्की के अंदर जो फीफा वर्ल्ड कप कतर के अंदर हुआ था उसके 2 मिलियन या बिलियंस डॉलर जो मिले थे वो कहाँ पे चले गए। ऑडिट का निज़ाम कोई नहीं है। हुकूमत के अंदर 83 आपके पास वफाकी मिनिस्टरों के बराबर जो वज़ीर, मशीर और मामनीन ख़ुसूसियाँ आपने रख लिए, अखराजात उसी तरह से हो रहे हैं। दुनिया में कुदरती आफात आ रही हैं। हमारे यहाँ भी सैलाब आया था, तुर्की में ज़लज़ला है, वज़ीर-ए-आज़म जाना चाहते थे, उनको रोक दिया गया। जबकि हुकूमत ने यह दावा किया है कि इमरान खान के जो दस्तखत हैं वो आईएमएफ के हवाले से जो मायदा है उसके ऊपर मौजूद हैं। ज़राए के मुताबिक इन मामलात में इमरान खान समेत तमाम स्टेक होल्डर्स के आईएमएफ के मायदे पर साइन भी हैं। लेकिन ये ज़राए की जो खबर है, क्या इमरान खान के दस्तखत मौजूद हैं और क्या दस्तखत होने के बाद ही ये मायदा हो सकेगा और इस मायदे में अब रुकावटें क्या हैं। एक तो इमरान खान के दस्तखत और उसके बाद आईएमएफ की तरफ से जो चीज़ें कही गई हैं उनके ऊपर इम्प्लीमेंट करेंगे, उसका आगाज़ करेंगे, तो उसके बाद जाके आईएमएफ इनके साथ मायदा करने की पोजीशन में होगा। अब देखना ये होगा कि कब ये वाशिंगटन जाएंगे या नहीं जाएंगे, नेक्स्ट वर्चुअल मीटिंग्स कब होंगी, हुकूमत जब मायदा हो जाएगा तो कब ऐलान करेगा, कितने बिलियंस डॉलर्स मिलेंगे, उसके फ़वाइद क्या होंगे, मुल्क डिफ़ॉल्ट होने से कैसे बचेगा। ताहम फिर से तीसरे एपिसोड में कंफर्म करूं कि हुकूमत पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान मायदा नहीं हुआ। उसमें एक वजह इमरान खान के दस्तखत न होना और बाकी चीज़ों के ऊपर अब तक अमल दरामद ना करना। चूँकि हम कहते रहे मैं आईएमएफ को ठीक कर दूंगा, ये हो जाएगा, हम उनको मना लेंगे। तो आईएमएफ इस वक्त पाकिस्तान जिस बुरे वक्त का हालात का शिकार है उसका फ़ायदा उठाते हुए इनके ऊपर यानी कि हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा प्रेशर डालना चाहता है और उसकी कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा बातें मनवाई जाएं। आईएमएफ की हमेशा कोशिश रहेगी, चूँकि अमेरिकन हैं, कि पाकिस्तान के ऊपर कर्ज़े बढ़ते रहें, ये मजबूर और लाचार रहें, हम इनसे चीज़ें गिरवी लेते रहें और इनके ऊपर प्रेशर डेवलप रहे। वो पैसे दे के आपको मजबूर और लाचार करेंगे। अब देखते हैं कि ये मायदा कब होता है और मिठाई कब तकसीम की जाती है। लेकिन ताहम अब तक जो मायदा है हुकूमत पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान नहीं हो सका, उसके ऊपर कोई दस्तखत नहीं हुए, सिर्फ बातचीत हुई है, पेशरफ्त हुई है और मजीद पेशरफ्त की ज़रूरत है और फिर मायदा हतमी शक्ल इख्तियार करेगा। इस्टेब्लिशमेंट ने कहा है कि हम संजीदा हैं,
اور عمران خان صاحب آپ ہمارے ساتھ چلیے۔ اگر ایسی بات ہے تو اس میں کون سی ایسی چیزیں ہیں جب اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان صاحب کو اشارہ دیا تو ہو کیا رہا ہے؟ عمران خان کو عارضی ریلیف فراہم کرنے میں اسٹیبلشمنٹ نے اپنا کردار جو ہے وہ ادا کرنا شروع کر دیا، اور اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کو فی الحال مزید جو گرفتاریاں ہیں نہ ہونے کا بھی یقین دلایا ہے، اور عمران خان کو انتخابات کے حوالے سے بھی پیش رفت پر اعتماد دلا چکے ہیں، اور لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے سے اس کا آغاز کیا گیا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ عمران خان کو وہ آن بورڈ رکھیں اور معاملات کو آگے بڑھائیں، تاکہ یہ ایک بڑی سیاسی جماعت ہے، اس کے یہ سربراہ ہیں، بجائے کیسز بنانے کے، لوگوں کو پکڑنے کے، ملک کے جو معاشی حالات ہیں ان کو ٹھیک کرنے کے لیے، آئی ایم ایف کے ساتھ جڑی چیزوں کو سلجھانے کے لیے، اور جو چاہتے ہیں کہ قومی انتخابات ہوں، کم از کم قومی انتخابات نہیں ہوتے تو لاہور ہائی کورٹ نے جیسے کہا کہ پنجاب اسمبلی کے انتخابات جو ہیں وہ 90 دن کے اندر کروائے جائیں، تو یہ ذرائع کے مطابق وہ چیزیں ہیں جو اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان جو برف پگھل رہی ہے، اس میں ہر ایک پارٹی اپنا فائدہ اپنی چیزوں کو منوانے کی کوشش کر رہی ہے۔ ایک پارٹی اسٹیبلشمنٹ اور دوسری طرف جو ہیں وہ عمران خان صاحب ہیں، اور جو کھلی چھٹی حکومت کو تھی پکڑ دکڑ کی، اس کی تاریخ 10 فروری ختم ہو گئی تھی، گزشتہ روز تک کا ٹائم تھا۔ اب وہ ان سے پوچھیں کہ بتائیے جی معیشت کب ٹھیک ہوگی، اور اسحاق ڈار صاحب مزید ان سے وقت لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کہا جا رہا ہے جی کہ اس بار رات کے 9 بجے عمران خان صاحب یعنی کہ تحریک انصاف کے لیے عدالتیں کھلیں، اور تحریک انصاف کا شکوہ ختم کرنے کے لیے عدالت اور اسٹیبلشمنٹ دونوں ہی کہا جا رہا ہے کہ متحرک نظر آ رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ تحریک انصاف کے ساتھ معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے لاہور ہائی کورٹ نے رات 10 بجے کے قریب فیصلہ دیا۔ حالانکہ لاہور ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ ہفتے کو بھی سنایا جا سکتا تھا، اور جسٹس جواد حسن پہلی بار رات کے اس پہر تک عدالت میں موجود نظر آئے اور فیصلہ دے کر ہی گھر گئے۔ اس سے پہلے اتنی دیر تک لاہور ہائی کورٹ کبھی زندگی میں نہیں کھلی، اور نہ ہی جسٹس جواد حسن نے کوئی اس طرح کا فیصلہ دیا۔ کیا یہ ریلیف ہے؟ کیا یہ ڈیل کا نتیجہ ہے؟ کیا یہ مذاکرات ہیں؟ کیا یہ اشارے جو تھے اب ان کے اوپر امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے، یا کہ حقیقت میں عدالتیں جو ہیں وہ نہیں چاہتی کہ کوئی آئین کی خلاف ورزی کرے اور ملک کے اندر انتخابات نہ کروائے؟ اب سب سے بڑا ایشو کہ جنرل باجوہ صاحب 2.5 سال تو بائی لو بول نہیں سکتے، لیکن یہ پاکستان آرمی کے واحد چیف ہیں جنہوں نے صدر سے بھی اجازت کے بغیر جو ہے اپنی باتیں کہنی شروع کر دی، راز بتانے شروع کر دی، اور اس کے لیے 2-3 صحافیوں کا انتخاب کیا، اور جس میں خاص کر جاوید چودھری صاحب پہلے نمبر کے اوپر ہیں۔ اور اگر باجوہ صاحب کو اتنا ہی شوق تھا تو وہ ایک ٹویٹر اکاؤنٹ بقول صارفین سوشل میڈیا کے بنا لیتے اور وہاں باتیں کہہ دیتے، اور میڈیا اس کو اٹھا کے پبلش کر دیتا، لیکن کوئی آئین نہیں، کوئی قانون نہیں، باقی سوشل میڈیا کے اوپر بات نہیں کر سکتے، انٹرویو نہیں دے سکتے، لیکن باجوہ صاحب لوگوں کو ڈنر، لنچ اور ناشتے کے اوپر بلا کے ساری بڑاس نکال سکتے ہیں، اور ان کے ذریعے خبروں کو ایکسپوز کر سکتے ہیں۔ جنرل باجوہ صاحب نے جو چیزیں کہیں اس میں انہوں نے مانا اس بات کو جاوید چودھری صاحب کے کالم کے باقول کہ ہاں میں نے عمران خان کی حکومت گرائی ہے، اور اس سے ثابت ہوا بقول عمران خان کے کہ جنرل باجوہ نے ہمارے ہی موقف کی تائید کی ہے، اور اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ پاکستان میں رجیم چینج ہوا تھا، انہوں نے کروایا تھا، اور یہ باجوہ صاحب اس رجیم چینج کا حصہ بنے تھے۔ یہ ڈبل نہیں ٹرپل گیم سب کے ساتھ کھیل رہے تھے، ان کو ایکسٹینشن چاہیے تھی، اور پہلی ایکسٹینشن دینا بھی بقول عمران خان صاحب کے میری سب سے بڑی زندگی کی جو ہے وہ غلطی تھی، اور باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن نہیں دینی چاہیے تھی۔ آپ امیجن کیجئے کہ جب نون لیگ، پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، باپ پارٹی، ایم کیو ایم، عمران خان سمیت سب لوگوں نے پارلیمنٹ میں ایکسٹینشن دینے والے بل کے اوپر ووٹ دیا تھا، اور اس میں باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن ملی تھی، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ سلمان شہباز جو ہیں ان کو خود باجوہ صاحب نے ٹکٹ دیا اور جاؤ ملک سے باہر بھاگ، جو نواز شریف صاحب کو ملک کے باہر بھیجنے میں بھی انہی کا منصوبہ شامل تھا۔ اور اب باجوہ صاحب نے یہ جو بات کی ہے کہ رجیم چینج ہوا تھا، اس کا اعتراف کیا، اس کے اوپر اب ان کو کھلبلی مچ کی کہ میں نے ایسے نہیں کہا۔ جاوید چودھری ہی کو بتائی ہوئی باتوں کی اب وہ تردید کرنے کی کوشش کریں کہ میں نے ایسے نہیں کہا تھا، جبکہ باجوہ صاحب مان گئے، انہوں نے بتایا، اور جاوید چودھری صاحب جو ان کے ویل وشر تھے انہوں نے بھی لکھ دیا، اور عمران خان کی باتیں جو لوگوں کو جھوٹ لگتی تھی رجیم چینج، اس کو خود ہی باجوہ صاحب نے کہہ کے بڑاس نکال کے سچ ثابت کر دیا۔ اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے دعویٰ کیا ہے کہ جنرل ریٹائرڈ قمر باجوہ نے مان لیا ہے کہ رجیم چینج انہوں نے کیا تھا، اور عمران خان نے کہا کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے صحافی کو بیان دیا ہے کہ انہوں نے کن وجوہات کی بنیاد پر پی ٹی آئی کی حکومت کو گرایا تھا۔ عمران خان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے بڑے فخر اور تکبر کے ساتھ یہ بتایا کہ اس نے کن معاشی اور دیگر وجوہات کی بنیاد پر تحریک انصاف یعنی کہ میری حکومت ختم کی تھی۔ پی ٹی آئی کے چیئرمین نے یہ بھی کہا کہ لوگ پہلے ہی جانتے تھے کہ پی ٹی آئی کی حکومت کس نے گرائی ہے، مگر جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے
ने मानकर खुद ही वो पर्दा हटा दिया और खुद ही वाज़ह कर दिया कि ये काम किसने किया था और क्यों किया था और वाकई पाकिस्तान के अंदर रजीम चेंज हुआ था। अब तो या तो बाजवा साहब बड़े सब्र और तहम्मुल मजाजी के साथ आइंदा बोलेंगे, या तो खामोश रहेंगे, या फिर जो राज हैं सच बोलते हुए खुद को एक्सपोज करेंगे बजाय इसके कि दूसरे को एक्सपोज करें, क्योंकि एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ बोलना पड़ता है। ये बात याद रखिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि क्या आपको लगता है कि खान साहब ने हुकूमती ज़राए के दावे के मुताबिक दस्तखत कर दिए IMF के मायदे के ऊपर, या कि उन्होंने नहीं किए। और IMF का मायदा हुकूमत के साथ नहीं हुआ, लेकिन मैं नहीं चाहता हूँ कि ना हो। हम कौन होते हैं ऐसे कहने वाले, ऐसा सोचने वाले? मायदा होना चाहिए, इसमें मुल्क और कौम का फ़ायदा है, लेकिन आखिर कब तक पैसे लेते रहेंगे, सूद अदा करते रहेंगे? अपना फीडबैक दीजिए, अपना ख्याल रखिए। फिर अगले एपिसोड में मज़ीद अहम खबरों और तज्ज़ियों के साथ दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।